ओके, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आपकी? आई एम सो सॉरी, मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया दोबारा। ये जो सेकंड सीरीज़ है फाइवर की, इसको लॉन्च करने में। आपको पता है कि इस वक्त थोड़ा काम चल रहा है बिहाइंड द सीन, वेबसाइट के ऊपर काम चल रहा है। और वेबसाइट जो है वो इंतहाई ज़रूरी है इस प्रोजेक्ट के लिए जो हम कर रहे हैं, क्योंकि वेबसाइट से इंशाल्लाह आप लोगों की इनकम में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि हमारा सारा डाटा जो है वो ऑर्गेनाइज होगा और एवरीथिंग विल बी इन द राइट प्लेस इन द राइट ऑर्डर। तो बड़ा इजी होगा, जब कोई कोई भी विजिटर आएगा तो उसके लिए लाइफ बड़ी आसान होगी और उसको एग्जैक्टली पता होगा स्टेप बाय स्टेप कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। तो इट विल बी वेरी इजी फॉर दैट पर्सन टू मेक डिसीजन। ठीक है, तो इसलिए वेबसाइट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंशाल्लाह जब आपके नीचे साइन अप्स आएंगे तो उसमें इट विल प्ले अ मेजर रोल। तो इस वजह से थोड़ी मसरूफियत मेरी उसके ऊपर ज़्यादा है। मैं इस रिकॉर्डिंग से पहले भी उस पर काम कर रहा था, इस रिकॉर्डिंग के बाद भी उसके ऊपर काम कर रहा हूँ। एंड आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट कि आज रात को इंशाल्लाह इसका जो स्ट्रक्चर है पूरा कर दूँ और फिर उसको फॉरवर्ड कर दूँगा टूवर्ड्स डेवलपर्स, ताकि वो फिर इसके ऊपर काम स्टार्ट कर सकें एज सुन एज पॉसिबल। एंड वंस आई डू दैट, तो उसके बाद फिर मेरे पास थोड़ा टाइम होगा, देन आई कैन डू मोर रिकॉर्डिंग्स, मोर ट्रेनिंग्स फॉर यू। तो अभी मैं फाइवर सीरीज़ के बारे काम करूँ, इसके बाद इंशाल्लाह मैं क्लिक बैंक का भी आपको दिखाऊंगा कि उसको हम कैसे यूज़ करेंगे। ठीक है, सो लेट्स कंटिन्यू फ्रॉम वेयर वी लेफ्ट। हमने लास्ट टाइम मैंने कुछ आपको वीडियोस बना के दिखाई थी फाइवर गिग्स के हवाले से, कि किस तरीके से आप फाइवर के ऊपर ये कर सकते हैं, सारा मुख्तलिफ गिग्स बना के उनको फ्री में बेच सकते हैं, जिसमें आपको कोई आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं होगी, कोई पैसे नहीं लगाने पड़ेंगे और आप 100% फ्री तरीके से पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, सो टुडे वी आर कवरिंग अनदर टॉपिक विच इज़ कॉल्ड फ्लैश बैनर। फ्लैश बैनर जो है बेसिकली क्या होता है कि 3-4 तस्वीरों को इकट्ठा करे और वो आपस में स्विच कर रही होती बिटवीन ईच अदर। लेट्स से आई हैव अ बैनर लाइक आई हैव अ पिक्चर लाइक दिस, ए ग्रीन कलर, देन आई हैव अ रेड कलर, देन आई हैव अ ब्लू कलर। तो वो तीनों आपस में फ्लैश कर रही होंगी। अब वो चाहे कलर्स हों, चाहे फॉन्ट हो, चाहे तस्वीरें हों, कुछ भी हो सकती हैं। पर आपने यकीनन देखे होंगे बैनर्स जिस तरह के, जैसे लेट्स से जिसकी मैं बात करूँ, आपने यकीनन इस तरह के बैनर्स देखे होंगे जिसमें कुछ चीज़ें कभी ये फॉन्ट फ्लैश कर रहा होता है, कभी क्या फ्लैश कर रहा होता है। तो इस तरह के बैनर्स अगर आपको बनाने हैं तो आपको क्या करना है। ठीक है, आई एम शोइंग यू द बेसिक कॉन्सेप्ट, जिसमें आप ज़ाहिर ऑफ कोर्स इजी तरीके से बना सकेंगे। लेकिन इफ़ यू नीड मोर एडवांस ग्राफिक्स स्ट्रेटजीज़, लाइक जैसे फॉर एग्जांपल आप इसमें कुछ थोड़ी सी एडवांस स्ट्रेटजीज़ हैं, तो अगर आपको ज़्यादा एडवांस चाहिए दैन यू नीड फोटोशॉप। फोटोशॉप इज़ मस्ट अगर आप ग्राफिक्स के अंदर ज़्यादा काम करना चाहते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपके पास कंट्रोल बहुत ज़्यादा है और आप बहुत कुछ उसमें कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो फोटोशॉप, मैं आपको फोटोशॉप भी सिखाऊँ, तो देन let me know in the comments, and then if I have time then I will teach that as well. Photoshop में alhamdulillah मुझे काफ़ी कुछ आता है, तो I can show you that as well, but again provided if you want me to do that. But anyway, let's start this now. ठीक है, तो हमारा आज का इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है फ्लैश बैनर। फ्लैश बैनर्स की अगर आप मैं यहाँ पे जाऊँ, इसकी अच्छी खासी डिमांड है। आप ये देखें, ये देखिए 700, 110, 11, 122, 400, ये देख 90, मतलब ज़ाहिर है मुख्तलिफ़ किस्म, किसी की कम है, किसी की ज़्यादा है। ऑफ कोर्स जो कम है दे मोर लाइकली अभी रिसेंटली उन्होंने ज्वाइन किया होगा, तो देयर इज़ अ वे यू कैन इंक्रीज़ योर सेल्स एंड ऑल दैट। मुझे कई लोगों ने क्वेश्चन किया ग्रुप में कि आप सर इसकी वो बताएं, फाइवर के ऊपर गिग को कैसे प्रमोट कर सकते हैं या कैसे सेल्स को बढ़ाएं वगैरह वगैरह। उसके लिए एक अलग सीरीज़ आ रही है, फाइवर की अलग ट्रेनिंग है, जो कि कंप्लीट ट्रेनिंग है फ्रॉम द स्क्रैच, और उसको ऑल द वे टू द, यानी अगर आप चाहते हैं कि यू बिकम अ टॉप रेटेड सेलर, ठीक है, तो पूरी स्ट्रैटेजी, पूरा रूट मैप, पूरा प्लान है उसका भी एक पूरा ब्लू प्रिंट समझने को होगा, जिसमें आपको मैं राइट फ्रॉम द स्क्रैच बताऊंगा कि क्या करना है, कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप, कौन कौन सी चीज़ें करनी पड़ेंगी टू हैव गुड रिजल्ट्स। और तो वो इंशाल्लाह इसके बाद नेक्स्ट सेकंड स्टेज में आएंगे। अभी फ़िलहाल मैं जो कि मैंने एक सीरीज़ शुरू की हुई, मैं पहले उसको ख़त्म करना चाह रहा हूँ। ये सीरीज़ फोकस कर रही है कि आप क्विक तरीके से क्विकली जाकर ये चीज़ें बनाएं और फ़ौरन जाके आप बेच सकते हैं। ठीक है, अब सेकंड स्टेज है कि भाई उस अपनी सेल्स को कैसे बढ़ाना है या उसके लिए क्या करना है, वो सेकंड स्टेज है, वो मैं उसके लिए पूरी ट्रेनिंग दूंगा। लेट मी फिनिश दिस फर्स्ट। इसके बाद अभी हम आपको पता हम फैब के ऊपर भी काम करें, तो मैं थोड़ा सा उसके ऊपर भी ले जाना चाहता हूँ। मैंने आपको उसमें भी क्लिक बैंक को कैसे इंटीग्रेट करेंगे इंशाल्लाह, मैंने वो आपको वो दिखाना है। तो जब ये कुछ हो जाएगा आगे जाके फिर मैंने फेसबुक आपको स्टार्ट करना है, और फेसबुक के साथ
پھر میں یہ فائبر کو بھی اٹیچ کروں گا. تو میں کمبینیشن ایسے چل رہا ہوں کہ آپ ملٹیپل پلیٹ فارمس کو ایٹ اے سیم ٹائم چلیں گے, لیکن وہ اس طرح ہوگا کہ وہ آپ اسی اسٹریٹجی کو ایٹ دا سیم ٹائم ان تمام پلیٹ فارم کے اوپر لگائیں گے جو میں آپ کو ساتھ ساتھ سکھاتا جاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, سو لیٹس اسٹارٹ ناؤ. فلیشنگ بینرز بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, آئی یوز دا سیم پلیٹ فارم وچ آئی شوڈ یو ان دا ارلیئر ویڈیوز, جو یا اگر آپ کو یاد ہو میں نے canva.com کے اوپر یہ آپ کو اس کے اوپر بھی پوری ویڈیو بنائی تھی کہ آپ کیسے اس کو یوز کر کے مختلف قسم کی پوسٹس بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگین میں اسی کو یوز کر کے لیٹس سے I'll go for let this one. You see this one آپ ظاہر کوئی بھی بنا سکتے ہیں, اس پہ کوئی لمیٹیشن نہیں, لیکن چونکہ آپ نے اگر آپ فیب میں ہیں تو آپ نے اس طرح کے بینرز دیکھے ہوں گے اس شیپ کے نا, تو میں سمجھ لیں کہ اگر آپ کو فیب کے لیے اپنا بینر بنانا ہے دین ہاؤ یو کین میک دیٹ, تو میں آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اوکے, what I'll do, I'll go for a basic one. I'll go for let's say I'll go for this one. Okay, let's go for this one. I'll go for red background and I'll go for a basic font. I'll say this one. Okay, let's go for this one. Okay, let's go for this one. Okay, that's good. میں کیا کر رہا ہوں کہ ریڈ فونٹ, ریڈ بیک گراؤنڈ اور وائٹ فونٹ میں نے یہ کی تصویر بنائی, اس کو میں ذرا سیو کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, سمپلی میں آپ کو کچھ دکھاتا ہوں. ایسے ڈن, اس کو سیو کیا. اسی طرح میں ایک اور کرتا ہوں, ذرا ورڈنگ سے کچھ بھی کر سکتے, میں تو صرف آپ کو ایک کانسیپٹ سکھا رہا ہوں. میں اب اس فونٹ کو کیا کر دیتا ہوں, یلو کر دیتا ہوں. اوکے, اور اس کو میں کر دیتا ہوں وائٹ کی جگہ پر, اس کو بھی یلو کر دیتا ہوں. آئی تھنک اٹس بیٹر. اوکے, اور بیک گراؤنڈ کو میں کیا کر دیتا ہوں, لیٹس گو فار گرین. اوکے, لیٹس گو فار گرین. ٹھیک ہے, ذرا میں اب رینڈملی کر رہا ہوں, ذرا ورڈ ٹیکسٹ کلر یہ تو سارے آپ چوز کریں گے. اگر آپ نے پکچر یوز کرنی ہے آپ پکچر ڈال دیں, گرافکس ڈالنی ہے کچھ بھی ڈال دیں. میں آپ کو کانسیپٹ سکھا رہا ہوں, ذرا آئی ڈونٹ وانٹ ویسٹ ٹائم ٹو مچ آن دا گرافک سائڈ کہ گرافکس کیسے بنانی ہے, دیٹس انادر ٹاپک. لیکن ابھی میرا گول جو ہے وہ یہ. اینی وے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں میں نے بنایا ہوا. اچھا, میں نے کچھ پہلے سے بنا کے رکھے ہوئے تھے ٹیسٹ کرنے کے لیے, بٹ لائک یو نو دے آر دیئر ایز ویل. اگر آپ دیکھیں یہ میں نے ایک یہ بنایا ہے, ایک یہ بنایا ہے. تو لیٹس سے میں نے اگر اس طرح کرنا, دیکھیں جیسے میکسیکو کہاں گیا, سوری میکسیکو, اب اس طرح دیکھیں, میں چاہتا ہوں اس طرح یہ فلیش کرے, دیکھا ہوگا آپ نے نا, تو اس کو میں اب کیسے لاؤں. ٹھیک ہے, اور لیٹس سے ویلکم میکسیکو, میں اسی طرح اس کو لانا چاہتا ہوں. تو کیا کروں گا, اس کے لیے ایک ویب سائٹ ہے, اس ویب سائٹ کا نام ہے pication.com. pication.com پہ جائیں گے, یہاں پر آپ اس کی اینیمیٹڈ گف بنائیں گے. آپ ظاہر ہے اس پہ 3 بائی ڈیفالٹ ہے, آپ اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں اس میں. میں کیا کروں گا, میں جاؤں گا اور میں پکچرس کو 1 by 1 ایڈ کروں گا. there you go. اور لیٹس سے I'll go for this one. okay, so I've got 3 pictures now. اس میں آپ کو سلو فاسٹ اسپیڈ کیسی چاہیے, چوز دیٹ. کون سا آپ کو سائز چاہیے وہ چوز کر لیں. ذرا اگین دیٹس یور ریکوائرمنٹ. اس کو کریٹ کیا, اور اس کے بعد آپ کو ڈائریکٹ لنک کاپی, اس کو میں نے پیسٹ کیا. دیکھیں آپ یہ دیکھ رہے ہیں, ابھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, پر میں آپ کو آن لائن ہی دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں, کین یو سی دیٹس ڈن. تو اس طریقے سے آپ اپنی فلیش جو فائل ہے وہ بنائیں گے, یا بینرز کے لیے بھی کر سکتے ہیں, یا آپ جس کے لیے چاہے کر سکتے ہیں. اور آپ کیا کر سکتے ہیں, یہاں پر آ کر ظاہر کمبینیشن آپ کچھ بھی دے سکتے ہیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ $5 میں 2 بینرز دے دیے, 3 بینرز دے دیے, 1 بینر دے دیے. انٹائرلی اپ ٹو یو. یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی کوالٹی آف ورک کتنا. اب اگر آپ گرافکس ہائی کوالٹی کے تو آف کورس یو کین لائک گیو لوور پرائز, جس پہ اگر آپ کا ٹائم زیادہ لگ رہا ہے. اگر آپ کوئی چیز بڑی کوئک بنا رہے ہیں, جس طرح یہ ہے کوئک بن گیا, تو آپ 2-3 آپشن دے سکتے ہیں اس پہ. تو اس انٹائرلی اپ ٹو یو, یہ آپ کی کریٹیوٹی. وہ جب میں آپ کو سکھاؤں گا انشاءاللہ فائبر کو ڈیٹیل میں, تو آپ کو یہ چیز زیادہ انڈرسٹینڈ کرے گی. بٹ اینی وے آئی ہوپ یو گیٹ دا پوائنٹ. تو اس طریقے سے آپ بنائیں گے, اس کو آپ سیو کریں, اور اس کے بعد آپ اپنے جو کلائنٹ ہے اس کو آپ بھیجتے ہیں. تو there you go. تو دس واز فلیش بینر, کہ فلیش بینر کیسے بناتے ہیں, اور اس کو آپ اس کو یہاں پہ بھی 100% فری طریقے سے بھیج سکتے ہیں. سو لیٹس گو ٹو دا نیکسٹ ویڈیو.